अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। इमरान खान को अडयाला जेल से किसी और मकाम पर मुंतकिल करने की पहली हुकूमती तस्दीक हुई है और उसी के साथ ही इमरान खान ने जो वजीर आजम और आर्मी चीफ से मुतलिक उर्दली का ट्वीट किया था, उस ट्वीट की शदीद तकलीफ है इस्टेब्लिशमेंट के हलकों के अंदर भी और उसके बाद जो मौजूदा हुकूमत है उसके हलकों के अंदर भी। वैसे तो मैं अपनी मुतअद्दिद वीडियोस के अंदर इस बात का जिक्र कर चुका हूं कि अंसार अब्बासी साहब को इस्तेमाल किया जाता है जब भी तहरीक इंसाफ को कोई धमकी लगानी हो या फिर तहरीक इंसाफ के सामने कोई पेशकश रखनी हो तो रुख किया जाता है अंसार अब्बासी साहब का। और पीछे कौन होता है? पाकिस्तान की मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट होती है, क्योंकि अंसार अब्बासी साहब के जो सिक्योरिटी ज़राए हैं वो इस्टेब्लिशमेंट से ही जाकर मिलते हैं। वो खबर नहीं होती, वो धमकी होती है या फिर वो कोई पेशकश होती है। अब ये तमाम तर तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि कमेंट्स के अंदर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। गुज़िश्ता रात जो राना सनाउल्लाह साहब हैं, जो कि मुज़ाकराती टीम के मेंबर भी हैं, जो इस वक्त हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब ने आसमा शराजी साहिबा को रात को हम न्यूज़ के ऊपर इंटरव्यू दिया और वहां पर उन्होंने एक बात का इंकशाफ किया है कि इमरान खान को अडयाला जेल से किसी और जगह पर मुंतकिल करने पर बात हो सकती है सिक्योरिटी बिना पर। याद रहे, पाकिस्तान की जो तारीख है, पाकिस्तान की तारीख ये कहती है कि या तो बीमारी की वजह बनाकर, बीमारी को बुनियाद बनाकर किसी सियासी लीडर को अगर उनके साथ जब डील हो जाए तो बाहर भी भिजवाया जा सकता है, जैसा कि पहले मियां नवाज शरीफ को बीमारी की वजह बनाकर और मियां साहब जो है वो लंदन चले गए थे। उसी के साथ ही इमरान खान को अब सिक्योरिटी बिना पर बाहर निकालने की तैयारियां की जा रही हैं, उस पर बातचीत की जा रही है। जाहिर है राना सनाउल्लाह साहब का जो बयान है वो बड़ा ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि राना सनाउल्लाह मुज़ाकराती टीम के मेंबर हैं। मुज़ाकराती टीम कहां से है? एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से है, हुकूमत की तरफ से है। अब उन्होंने कहा, जनाब आसमा शराजी साहिबा ने राना सनाउल्लाह साहब से ये सवाल किया कि क्या जो 26 नवंबर को इमरान खान को अडयाला जेल से किसी और जगह भेजने की पेशकश थी, ऐसी कुछ खबरें थी। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि 26 नवंबर पर इमरान खान को भेजने की कोई पेशकश नहीं की गई थी। किसी ने अगर बात की है तो उसने अपने हवाले से बयान दिया है, इसमें कोई सदाकत नहीं है। उसके बाद उन्होंने कहा कि फिर राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, आसमा शराजी साहबा ने कहा कि बताएं हो क्या सकता है, इसका आउटकम क्या आ सकता है जो मुज़ाकरात हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि देखें जी, इमरान खान को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में अगर पेश किया जाता है, अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया जाता है, चूंकि उनका सिक्योरिटी की बिना पर उन्हें अडयाला जेल में रखा हुआ है और वहीं पर अदालत लगती है, तो अगर तो उन्हें हमें पेश करना हो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर प्रोसिक्यूशन को, अगर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर पेश करना हो, तो फिर उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी बिना पर, सिक्योरिटी की जो वजूहात हैं उनको मद्देनजर रखते हुए इमरान खान को बनी गाला शिफ्ट किया जा सकता है, इसके ऊपर बातचीत हो सकती है। अब इतना बड़ा इतराफ है, इतना बड़ा ये बयान है कि राना सनाउल्लाह साहब इस बात को एडमिट कर रहे हैं कि ये बात जो हुकूमती मुज़ाकराती टीम है, इस्टेब्लिशमेंट है और तहरीक इंसाफ है, उनके अंदर ये बात डिस्कस हो रही है कि जो सिक्योरिटी वजूहात हैं उनके बिना पर इमरान खान को अडयाला जेल से बनी गाला शिफ्ट कर दें बेशक, या फिर जमान पार्क के अंदर शिफ्ट कर दें, कोई और जगह भी हो सकती है, पेशावर भी हो सकता है। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि अगर इन्हीं अदालतों के अंदर इमरान खान को पेश किया गया तो इमरान खान की जान को बहुत खतरा हो सकता है। इमरान खान को अडयाला से किसी और जगह मुंतकिल करने पर सिक्योरिटी वजूहात पर बातचीत की जा सकती है। बहुत ही बड़ी ये स्टेटमेंट है राना सनाउल्लाह की जानिब से। उसके साथ दूसरा जो अंसार अब्बासी साहब की जो खबर मैंने आपको बता रहा था कि इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात के दौरान एक ट्वीट किया, वो ट्वीट जो कि मुतअद्दिद अपने व्लॉग्स के अंदर हम उस ट्वीट का जिक्र कर भी चुके हैं कि इमरान खान ने इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया और जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं उनको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का उर्दली करार दिया। और हमने तो ये लफ्ज़ भी पहली मरतबा सुना, उसके बाद डिक्शनरी के अंदर इसको सर्च किया। अब हुकूमती जो हल्के हैं वो मुख्तलिफ टॉक शोज के अंदर आकर ये कह रहे हैं कि उस ट्वीट की कोई वजह नहीं है इमरान खान की, और वो जो ट्वीट है इमरान खान साहब का, उसकी वजह से तीसरी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, उनकी जो अपनी टीम है, ये वजह नहीं है। वजह यही है, असल में अंसार अब्बासी साहब ने आज धमकी लगाई है इमरान खान को भी और तहरीक इंसाफ को भी। खबर मैं आपके सामने रखता हूं। अंसार अब्बासी साहब जंग के अंदर लिखते हैं कि अगर इमरान खान ने जारहाना बयानात देने का सिलसिला बंद ना किया तो हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात का आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ पर तनकीद पहले ही मुज़ाकराती अमल को मुतासिर कर चुकी है। उसके बाद अंसार अब्बासी साहब लिखते हैं
کہ نہ صرف حکومتی فریق بلکہ تحریک انصاف میں بھی کچھ رہنما ایسے ہیں جنہیں دو طرفہ مذاکرات کے آغاز کے بعد سے سوشل میڈیا پر بیان آنے والے عمران خان کے بیانات پر تحفظات ہیں۔ تحریک انصاف کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، حالانکہ رات کو آپ سلمان اکرم راجہ صاحب کا بیان کاشف عباسی صاحب کے ساتھ دیکھ لیں، آسمہ شیرازی صاحبہ کے ساتھ جو شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں ان کا بیان دیکھ لیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فائنل عمران خان نے کرنا ہے۔ عمران خان نے اگر مذاکرات کے حوالے سے ہمیں اجازت دینی ہے تو ہم نے مذاکرات کرنے، ادروائز نہیں کرنے۔ ڈو اینڈ ڈائی کی پوزیشن عمران خان نے ہی لینی ہے۔ یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنی پارٹی سے تحفظات ہیں، بالکل جھوٹ ہے۔ اس کے بعد انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ مذاکرات کرنے والی حکومت کی ٹیم کے ترجمان عرفان صدیقی سے نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم اب تک یہ بات نہیں سمجھ سکے کہ عین مذاکراتی عمل کے دوران عمران خان نے اتنا سخت اور اتنا تلخ ٹویٹ کیوں کیا۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر حمود الرحمان کمیشن یاد دلایا، ایک مرتبہ پھر یحییٰ خان کا حوالہ دیا، ایک مرتبہ پھر موجودہ صورتحال کو یحییٰ خان کے دور سے تشبیہ دی، وزیراعظم شہباز شریف کو جنرل عاصم منیر کی کٹ پتلی اور اردلی قرار دیا۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ یہ ٹویٹ نہ صرف مذاکراتی عمل پر مہلک حملہ ہے بلکہ اس نے حکومتی مذاکراتی ٹیم کے مخلصانہ کوششوں کو بھی شدید نقصان پہنچایا ہے۔ عمران خان کے ایک ٹویٹ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت کے درمیان اتنی شدید تکلیف اس ٹویٹ کی پہنچی ہے کہ اب شاید اسی وجہ سے عمران خان کی جو مذاکراتی ٹیم ہے ان کو عمران خان سے اندر اڈیالہ جیل جا کر ملاقات بھی نہیں کروانے دی جا رہی۔ اس کے بعد انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ اس طرح کی بات کسی جماعتی رہنما یا کارکن کی طرف سے تو توقع کی جا سکتی ہے، لیکن عمران خان کی طرف سے ایسی بات بہت تکلیف دہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ مذاکراتی عمل کا آغاز ان کے اصرار پر ہوا، ان کی طرف سے 5 دسمبر کو کمیٹی بنی۔ اب اگر عمران خان خود ہی اس طرح کے ٹویٹ کریں گے تو اس کا کیا مطلب لیا جائے؟ عرفان صدیقی نے کہا کہ تصور کریں اگر ایسا ٹویٹ وزیراعظم آصف علی زرداری، بلاول بھٹو یا میاں نواز شریف کی طرف سے آتا تو پی ٹی آئی کیا قیامت کھڑی کر دیتی، وہ ہرگز مذاکرات جاری نہ رکھتی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ٹویٹ مذاکراتی عمل کے لیے بڑا خطرہ ہیں اور بند نہ ہوئے تو مذاکرات جاری رکھنا مشکل ہو جائے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے کچھ سرکردہ رہنما بھی عمران خان اور پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو چلائے جانے کے انداز سے خوش نہیں ہیں۔ یہ رہنما عمران خان کی عسکری قیادت پر مسلسل تنقید اور پارٹی کے سوشل میڈیا کے پروپیگنڈے پر زیادہ پریشان ہیں۔ انصار عباسی صاحب کو بھی پریشانی صرف عسکری جو لوگ ہیں ان کے اوپر تنقید کے اوپر ہوتی ہے، اور تحریک انصاف کے وہ کون سے رہنما ہیں جو کہ عمران خان کے ٹویٹ کے اوپر سوائے فواد چودھری صاحب کے کوئی اور کہے کہ عمران خان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ اس طرح سے نہیں چلایا جانا چاہیے؟ کوئی تو آ کر بیان سامنے دے، کسی ٹاک شو کے اندر کوئی آ کر کہے تحریک انصاف عمران خان ہے، نہ کہ تحریک انصاف بیرسٹر سلمان اکرم راجہ ہے، جو بیرسٹر گوہر صاحب ہیں یا فواد چودھری صاحب ہیں، متعدد رہنما ہیں۔ نہیں، تحریک انصاف صرف اور صرف عمران خان ہے۔ عمران خان جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کہاں کہاں پر دھوکہ دیتی ہے۔ اس کے بعد انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ جناب عمران خان اور پارٹی کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو ہینڈل کرنے کے حوالے سے عمران خان نے کوئی مثبت جواب نہیں دیا۔ حال ہی میں اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے والے فواد چودھری نے کہا کہ عمران خان سے کہا کہ پی ٹی آئی کو افراد کی بجائے مسائل پر توجہ دیں اور فوج اور اس کے اعلیٰ کمان کے ساتھ کشیدگی کم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ سیاست میں منصفانہ جگہ ملے۔ عمران خان کا ایکس اکاؤنٹ آرمی چیف سمیت ملٹری اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ انصار عباسی صاحب کو بہت ہی زیادہ جو ہے وہ اس حوالے سے تکلیف ہوتی ہے اگر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے تنقید ہو یا پھر اس کے بعد کوئی ایسا بیان سامنے آئے، وہ کہیں نہ کہیں سے خبر لے کر اور دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ انہیں جو ہے وہ کہتی ہے کہ چلیں انصار عباسی صاحب جنگ کے تھرو آپ جو ہے وہ ان کو تحریک انصاف کو دھمکی بھی لگا دیں، کوئی پیشکش ہے تو وہ بھی کر دیں۔ بہرحال یہ موجودہ صورتحال ہے۔ عمران خان صاحب سے جب تک مذاکراتی ٹیم کی ملاقات نہیں ہوگی تب تک مذاکرات کی جو پکچر ہے وہ واضح اور کلیئر سامنے نہیں آئے گی کہ آیا یہ جو مذاکرات کا اونٹ ہے یہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔